जिन्नात मखलूक़ात इलाहिया में एक ऐसी मखलूक का नाम है जो जिस्मानी तौर पर भी मौजूद हैं और रूहानी तौर पर भी, और इंसान की तरह अक्ल व शऊर रखने वाले भी, मगर लोगों की नज़रों से मख्फी हैं। इसलिए उनका नाम जिन रखा गया है कि जिन के लफ्ज़ी माना मख्फी के हैं। जिन्नात की तख्लीक का गालिब मादा आग है, जैसे इंसान की तख्लीक का गालिब मादा मिट्टी है। जिनों में भी इंसान की तरह नर और मादा यानी मर्द और औरत हैं, और जाहिर है कि कुरान में जिन्नात को शयातीन कहा गया है। जिन्नात और फरिश्तों का वजूद कुरान और सुन्नत की एक कतई दलाइल से साबित है, जिनका इनकार कुफ्र है। अल्लाह ताला ने फरिश्तों को बुध के दिन पैदा किया, जिन्नात को जुमरात और हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को जुम्मे के दिन पैदा फरमाया कि इंसानों की तरह जो जिन्नात काफिर होंगे वो जहन्नुम में, और जो मुसलमान होंगे वो जन्नत में जाएंगे। नेक और मुसलमान जिन्नात सौम व सलात के पाबंद, तहज्जुद गुजार और तलावत कलाम पाक के शौकीन होते हैं। हज़रत माज बिन जबल रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से मरवी है कि आप अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि तुम में से जो शख्स रात को नमाज अदा करे तो उसे चाहिए कि वो ऊंची आवाज़ से क़िरात करे, क्योंकि फरिश्ते भी उसके साथ नमाज अदा करते हैं, उसकी तलावत भी सुनते हैं। और मोमिन जिन्नात जो हवा में होते हैं या उसके पड़ोसी होते हैं, वो भी उसके साथ नमाज अदा करते और उसकी तलावत सुनते हैं। और इंसान का ऊंची आवाज़ में तलावत करना उसके अपने घर और आसपास के घरों से शरीर जिन्नात और सरकश शयातीन को भगा देता है। हज़रत इब्ने इमरान फरमाते हैं कि मैं एक दिन फजर से पहले हज़रत हसन बसरी रहमतुल्लाह अलैह की मजलिस में शिरकत के लिए गया तो देखा कि मस्जिद का दरवाज़ा बंद है। एक शख्स दुआ मांग रहा है और एक जमात उनके पीछे दुआ पर आमीन कह रही है। चुनाचा मैं बाहर बैठ गया, हत्ता कि मौज़िन आया, उसने अजान दी और मस्जिद का दरवाज़ा खोला। मैं अंदर दाखिल हुआ तो देखा कि वहाँ सिर्फ हज़रत हसन बसरी रहमतुल्लाह अलैह अकेले तशरीफ़ फरमा थे। उनका रुख किबले की जानिब था। मैंने अर्ज़ किया कि मैं फजर होने से पहले आया था, उस वक्त आप दुआ कर रहे थे और लोग आमीन कह रहे थे, लेकिन जब मैं अंदर आया तो आपके अलावा किसी को नहीं देखा। उन्होंने फरमाया कि ये अहले नसीबैन के जिन्नात थे जो शब जुमा ख़त्म कुरान में मेरे पास आते हैं, फिर शिरकत के बाद वापस चले जाते हैं। सूरह रहमान की आयत नंबर 56 में हूरों से मुतल्लिक इरशाद बारी ताला है कि ना तो उससे किसी इंसान ने कुर्बत की होगी ना ही किसी जिन ने। इस आयत से ये बात वाज़े हो गई कि जिन्नात भी इज़दवाजी ताल्लुक़ कायम करते हैं। हज़रत कतादा रहमतुल्लाह अलैह बयान करते हैं कि जिन्नात की औलाद वैसी ही पैदा होती है जैसे इंसानों की, लेकिन जिन्नात की नस्ल बहुत तेज़ होती है और उनकी औलाद कसरत से होती है। हज़रत अब्दुल्ला बिन अमर फरमाते हैं कि अल्लाह ताला ने इंसानों और जिन्नात को 10 हिस्सों में तकसीम फरमाया है। उनमें से 9 हिस्से जिन्नात हैं और 1 हिस्सा इंसान। जब इंसान का एक बच्चा पैदा होता है तो जिन के 9 बच्चे पैदा होते हैं। हज़रत अलक़मा रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि मैंने हज़रत इब्ने मसूद रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से अर्ज़ किया कि आप में से कोई लैलतुल जिन में रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ था? फरमाया नहीं, लेकिन हमने एक रात आप अलैहिस्सलाम को मक्के में न पाया तो हमें ये ख्याल हुआ कि कहीं खुदा न खास्ता अचानक कुफ़ार ने हमला न कर दिया हो, न जाने आप अलैहिस्सलाम के साथ क्या बीती। मुसलमानों ने ये रात बड़े इज़्तिराब और बेचैनी में गुजारी। जब सुबह सादिक हुई तो हमने देखा कि आप अलैहिस्सलाम गारे हिरा की जानिब से तशरीफ़ ला रहे हैं। सहाबा ने अपने फ़िक्र और तशवीश का इजहार किया। आप अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि जिनों का कासिद मुझे बुलाने आ गया था तो मैं उनके साथ चला गया और उन्हें कुरान पढ़ के सुनाया। फिर आप अलैहिस्सलाम ने हमें साथ लिया और उनके आसार और उनकी आग के निशानात दिखाए। जिन्नात ने आप अलैहिस्सलाम से तोशाए सफ़र मांगा क्योंकि वो जिन्नात किसी जजीरे के बासी थे। आप अलैहिस्सलाम ने फरमाया हर हड्डी जिस पर अल्लाह का नाम लिया जाए तुम्हारे हाथ पर पहुंचकर पहले से ज़्यादा गोश्त वाली बन जाएगी, और ये हड्डियां जिन्नात की खुराक होंगी, और हर किस्म की लीद तुम्हारी चौपाइयों का चारा है। फिर आप अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि उन दोनों चीज़ों से इस्तंजा ना करो क्योंकि ये दोनों चीज़ें तुम्हारे भाई जिन्नों की खुराक हैं।
مولانا مفتی محمد شفیع رحمۃ اللہ علیہ صورت جن کی تفسیر میں اس صورت کی شان نزول میں بیان کرتے ہوئے 4 اہم واقعات کا ذکر فرماتے ہیں۔ پہلا واقعہ، آپ علیہ السلام کی نبوت سے پہلے شیاطین آسمان تک پہنچ کر فرشتوں کی باتیں سنتے تھے۔ آپ علیہ السلام کی نبوت کے بعد انہیں شہاب ثاقب کے ذریعے سننے سے روک دیا گیا اور اسی حادثے کی تحقیق کے ضمن میں یہ جنات آپ علیہ السلام تک پہنچے۔ اس واقعے کا ذکر سورہ احقاف میں بیان کیا گیا ہے۔ دوسرا واقعہ، زمانہ جاہلیت میں عادت تھی کہ جب کسی جنگل یا وادی میں دوران سفر قیام کی نوبت آتی تو اس اعتقاد سے کہ جنات کے سردار ہماری حفاظت کریں گے، یہ الفاظ کہا کرتے تھے کہ میں اس جنگل کے سردار کی پناہ لیتا ہوں اور اس کی قوم کے بے وقوف شریر لوگوں سے۔ تیسرا واقعہ، مکہ مکرمہ میں آپ علیہ السلام کی بد دعا سے قحط پڑا تھا اور کئی سال تک رہا۔ چوتھا واقعہ، جب آپ علیہ السلام نے دعوت اسلام شروع کی تو کفار و مخالفین کا آپ علیہ السلام کے خلاف ہجوم اور نرغہ ہوا۔ حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ جنات آسمان کی طرف چڑھتے تھے اور وحی کے کلمات سنتے تھے، پھر ان میں 9 حصے اضافہ کر کے زمین پر پھیلا دیا کرتے تھے۔ آپ علیہ السلام کی نبوت کے بعد ان شریر جنات کو اس عمل سے روک دیا گیا، یہ جب آسمان کی جانب رخ کرتے تو شہاب ثاقب چھوڑے جاتے۔ ان جنات نے اس کا ذکر ابلیس سے کیا تو اس نے کہا کہ ضرور زمین میں کوئی نئی بات ظہور پذیر ہونے والی ہے جس کی وجہ سے آسمانی دنیا کی سخت ترین حفاظت کی جا رہی ہے۔ چنانچہ یہ طے کر دیا گیا کہ زمین میں ہر طرف جنات کے وفود پھیلائے جائیں تاکہ وہ اس کی تحقیق کریں کہ دنیا میں ایسی کیا نئی چیز وجود میں آنے والی ہے جس کی بنا پر آسمانوں کی سخت ترین حفاظت کی ضرورت پیش آئی ہے۔ حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ آپ علیہ السلام نے فرمایا کہ گندے مقامات شیاطین کے رہنے کی جگہیں ہیں۔ حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ آپ علیہ السلام قضائے حاجت کو جاتے تو یہ پڑھا کرتے تھے کہ اللہم انی اعوذ بک من الخبث والخبائث، یعنی اے اللہ میں آپ کی پناہ مانگتا ہوں خبیث جنوں اور خبیث جنیوں سے۔ اللہ تعالیٰ نے انسان کو اشرف المخلوقات بنایا ہے، چنانچہ جنات و شیاطین سمیت دنیا کی ہر مخلوق انسان سے خوف کھاتی ہے۔ اللہ اور اس کے نبی علیہ السلام کی تعلیمات کی روشنی میں بدترین جنات اور شیاطین کو شکست فاش دینا بہت آسان ہے، لیکن اگر جنات کی وجہ سے کچھ لوگوں کو بیماری یا موت لاحق ہو جائے تو یہ خود اپنے اوپر ظلم کرنے کے مترادف ہے، جس میں جعلی پیر فقیر اور سنیاسیوں کا بڑا ہاتھ ہے۔ جنات سے مقابلہ کرنے کے لیے ذکر الہی، دعائیں، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، استغفار اور سورہ فلق اور سورہ ناس کثرت سے پڑھی جائے، لیکن 5 وقت کی نماز ادا کرنا سب سے اہم ہے۔ جنات و شیاطین کے خلاف مدد حاصل کرنے اور انہیں شکست فاش کرنے کے لیے سب سے بڑا عمل آیت الکرسی کا پڑھنا ہے۔ انسان سے شیاطین کو بھگانے، جنات کے اقدامات کو باطل کرنے اور ان کی آفات سے بچنے اور منفی عملیات سے محفوظ رہنے کے لیے آیت الکرسی میں بڑی عظیم تاثیر ہے۔ یہ مرگی کا بھی علاج ہے۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ آپ علیہ السلام نے فرمایا کہ آیت الکرسی قرآن پاک کی سب آیات کی سردار ہے۔ جس گھر میں شیطان ہو تو اسے پڑھا جائے، وہ بھاگ جائے گا۔ ہر رات سونے سے پہلے گھر میں آیت الکرسی پڑھ کر حصار باندھنا بزرگان دین، اولیاء کرام اور تجربہ کار حضرات کا معمول ہے۔ اس عمل سے صبح صادق تک پورا گھر اور اس میں موجود افراد ہر طرح کے انسانی اور شیطانی شر سے محفوظ رہتے ہیں۔ حضرت قتادہ رحمۃ اللہ علیہ بیان فرماتے ہیں کہ جس نے اپنے بستر کی ٹیک لگاتے ہوئے آیت الکرسی پڑھ لی، 2 فرشتے اس کے سپرد کیے جاتے ہیں جو صبح تک اس کی حفاظت کرتے ہیں۔ سورہ فلق اور سورہ ناس قرآن کریم کی یہ آخری 2 صورتیں ہر قسم کے شیطانی عملیات، جادو ٹونے اور نظر بد کا علاج ہے۔ حضرت ابو سعید رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ آپ علیہ السلام جنات اور انسانوں کی نظر بد سے پناہ مانگتے تھے، یہاں تک کہ جب آخری دنوں میں یہ صورتیں نازل ہوئیں تو آپ علیہ السلام نے انہیں پڑھنا شروع کر دیا۔ اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو شیطانی شر سے محفوظ فرمائے، آمین۔